नोमान इब्ने अमर नज्जार कबीला से ताल्लुक़ रखते थे, जो कि मदीना का एक कबीला था। नुमान अंसारी साहबी थे। नुमान इब्ने अमर एक मुनफरद शख्सियत थे। आपको सबसे फ़निया साहबी भी कह सकते हैं। नुमान इब्ने अमर ने तमाम अहम ग़ज़वात में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शिरकत की। नुमान का शुमार रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब तरीन सहाबा में होता है। आपकी शादी अब्दुर्रहमान इब्ने औफ की बहन से हुई। अब्दुर्रहमान इब्ने औफ का अशरा मुबशरा में शुमार होता है। यहाँ ये बात बताने का मकसद ये है कि नुमान इब्ने अमर कोई आम शख्सियत नहीं थे, बल्कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीब थे। नुमान इब्ने अमर हमेशा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम सहाबा के साथ हंसी मजाक करते थे, लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा आपके मजाक को अप्रिशिएट करते और नागवारी का इजहार कभी नहीं किया। जैसे कि एक दफ़ा मदीने में किसी दूसरी जगह से काफिला आया, जो कि अपने साथ ऊँटों पे खजूरें और दूसरे फल तजारत की गर्ज से लाए। तो नुमान रज़ी अल्लाह अन्हा ने एक शख्स से कुछ खजूरें ली और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाकर दे दी और अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मैं आपके लिए लाया हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खजूरें खा ली और बहुत लुत्फ़ अंदोज़ हुए। अब वो शख्स जिससे नुमान खजूरें लेकर आए थे, उसने खजूरों का मांगा तो नुमान रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा कि वो तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खा ली, जाओ जाके उनसे रकम ले लो। वो शख्स रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी खजूरें खाई हैं, तो आप ही मुझे इसकी रकम अदा करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हैरान होकर फरमाया कि क्या बात कर रहे हो, वो तो मुझे तोहफे में दी गई थी। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नुमान रज़ी अल्लाह अन्हु को बुलाया और पूछा कि नुमान, तुमने ये खजूरें ये कहकर दी कि ये या रसूलल्लाह आपके लिए तोहफा है और ये शख्स मुझसे इसकी रकम मांग रहा है। तो नुमान रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि या रसूलल्लाह, जब इन खजूरों को मैंने देखा तो मेरा दिल किया कि सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये खजूरें खानी चाहिए, लेकिन मेरे पास इनको ख़रीदने के लिए रकम नहीं थी। तो अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शख्स को रकम अदा कर दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराने लगे और इस शख्स को रकम अदा कर दी। हज़रत नुमान का एक और वाक़या कुछ यूँ है कि एक दफ़ा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने एक बुद्धू आया, तो उसका ऊँट आपके घर के बाहर बांधा हुआ था। अब सहाबा को पता था कि नुमान रज़ी अल्लाह अन्हा एक मज़ाह पसंद इंसान है, तो सहाबा ने नुमान रज़ी अल्लाह अन्हु को मुखातिब किया और उस ऊँट की तरफ इशारा किया। तो नुमान रज़ी अल्लाह ने क्या किया कि इस ऊँट को पकड़ के ज़िबा कर दिया और तमाम लोगों को दावत कर दी। जब वो बुद्धू रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलकर उनके घर से बाहर आया, तो उसने चलाना शुरू कर दिया कि मेरा ऊँट कहाँ गया, मेरा ऊँट कहाँ गया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस बुद्धू को चलाते हुए देखा तो सहाबा से पूछा कि इसका ऊँट कहाँ गया। तो सहाबा ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी बात बताई और कहा कि ऊँट को नुमान ने ज़िबा करके दावत कर दी उसकी, और अब नुमान झाड़ियों के पीछे छुपा है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झाड़ियों के पीछे से नुमान रज़ी अल्लाह अन्हु को निकाला और आप साथ साथ हंस रहे थे और साथ साथ नुमान रज़ी अल्लाह अन्हु के चेहरे से मिट्टी झाड़ रहे थे। बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बुद्धू को उसके ऊँट की रकम अदा की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा के साथ इस ऊँट की दावत में शिरकत की। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा नुमान इब्ने अमर के हंसी मजाक को अप्रिशिएट करते। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा एक बहुत ही मज़ाक से भरपूर हदीस बयान करती हैं कि एक दफ़ा हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने सफ़र का इरादा किया, तो उन्होंने अपने साथ नुमान, अब्दुल्ला इब्ने उमर और एक और सहाबी को भी साथ ले लिया। ये तब का वाक़या है जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी दुनिया में मौजूद थे। अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक सहाबी को खाने की हिफाजत का ज़िम्मा दिया, तो नुमान ने उस सहाबी से कहा
کہ مجھے کھانا دو، مجھے بھوک لگی ہے۔ تو اس صحابی نے کہا کہ جب تک ابو بکر رضی اللہ عنہ آ کے مجھے اجازت نہیں دے دیتے تم تب تک کھانے کو ہاتھ ہی نہ لگانا۔ تو نعمان کو بہت غصہ آیا اور فیصلہ کیا کہ اس صحابی سے بدلہ لے کر رہوں گا۔ تو نعمان رضی اللہ عنہ کچھ لوگوں کے پاس گئے جو وہاں سے گزر رہے تھے۔ تو نعمان نے ان لوگوں سے کہا کہ یہ دیکھو میرا ایک غلام ہے جسے میں بیچنا چاہتا ہوں، تو کیا تم خریدو گے؟ میرا غلام عربی ہے، نہایت ذہین ہے، لیکن ایک بات ہے کہ جب تم اسے لینے آؤ گے تو وہ کہے گا میں غلام نہیں، میں آزاد ہوں، تو تم اسے اس کی ایک نہ سننا۔ تو ان لوگوں نے کہا ٹھیک ہے، ہم تم سے خریدنے کے لیے تیار ہیں۔ تو نعمان نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تمہیں 10 درہم میں بیچوں گا۔ تو نعمان رضی اللہ عنہ نے ان لوگوں سے 10 درہم لے کر اس صحابی کی طرف اشارہ کر دیا۔ تو وہ لوگ اس صحابی کو پکڑنے کے لیے جھپٹے تو اس صحابی نے چلانا شروع کر دیا کہ میں آزاد ہوں، میں آزاد ہوں۔ تو ان لوگوں نے کہا ہاں، تمہارے مالک نے یہی کہا تھا کہ تم یہی کہو گے۔ نعمان رضی اللہ عنہ دور بیٹھ کے خاموشی سے یہ سب دیکھ رہے تھے۔ تو جب ابو بکر رضی اللہ عنہ آئے تو انہوں نے سارا واقعہ سنا، تو وہ ان لوگوں کے پاس گئے اور انہیں رقم واپس دی اور اس صحابی کو آزاد کرایا۔ جب یہ تمام صحابہ واپس مدینہ گئے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سارا واقعہ سنایا تو ام سلمہ فرماتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے تمام اصحاب سارا سال اس واقعے کو سنا کر ہنستے تھے، کیونکہ یہ واقعہ ہی اتنا مزاحیہ تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی صحابہ نعمان سے یہی ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ وہ کوئی ایسی حرکت کریں جس میں مزاح ہو، لیکن نعمان رضی اللہ عنہ نے رسول اکرم کی وفات کے بعد بھی کافی عرصہ مذاق نہ کیا، یہاں تک کہ حضرت عثمان کا دور آن پہنچا تو آپ ایک دفعہ ایک نبینہ شخص مسجد میں آیا اور اس نے کہا کہ کوئی مجھے پیشاب کروا دے۔ چونکہ جو شخص نبینہ تھا تو اسے مسجد میں بیت الخلاء کا نہیں پتہ تھا، اور ویسے بھی تب بیت الخلاء ہوتے ہی نہیں تھے، تو لوگ حاجت کے لیے باہر ہی جاتے تھے۔ تو نعمان رضی اللہ عنہ نے اس شخص کو مسجد کے کونے میں بٹھا دیا۔ اس شخص کو دیکھ کر صحابہ دوڑے اور اسے روکنے کے لیے، تو نابینا شخص ڈر گیا اور اس نے کہا کہ کہاں ہے وہ نوجوان جس نے یہ سب کیا؟ تو نعمان نے اپنی آواز بدل کر اس نابینا شخص کو کہا آؤ میں تمہیں اس نوجوان کے پاس لے جاؤں تاکہ تم اس کو سبق سکھا سکو۔ تو نعمان نے اس شخص کو پکڑا اور سیدھا حضرت عثمان جو کہ اس وقت خلیفہ تھے ان کے پاس لے گیا اور نابینا شخص کو کہا یہ ہے وہ شخص جس نے تمہارے ساتھ مذاق کیا تھا۔ تو اس نبینہ شخص نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو پکڑ لیا اور عثمان رضی اللہ عنہ ہنسنے لگے اور نعمان کے مذاق کا برا نہ منایا، کیونکہ سب اصحاب جانتے تھے کہ نعمان ابن عمر کے مذاق کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی برا نہیں مناتے تھے بلکہ پسند کرتے تھے، اور ہمیشہ نعمان کو اپریشیٹ کرتے تھے ان کے مذاق کی وجہ سے۔ نعمان رضی اللہ عنہ کو شراب پینے کی عادت تھی، اور جب بھی شراب پیتے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو سزا دیتے، لیکن نعمان پھر سے شراب پیتے اور پھر سزا پاتے۔ ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے نعمان کو اس عادت کی وجہ سے نعمان پر لعنت کر دی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر رضی اللہ عنہ کو منع فرمایا اور کہا کہ عمر نعمان پہ لعنت نہ کرو، کیونکہ یہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے۔ یہاں میرے دوستوں اس حدیث سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کسی بھی شخص کو کسی ایک خامی کی وجہ سے ہمیں اس سے نفرت نہیں کرنی چاہیے، بلکہ یہ اللہ جانتا ہے کہ وہ شخص اللہ اور اس کے رسول سے کتنی محبت کرتا ہے۔ شکریہ۔